मत सहल हमें जानो, फिरता है फलक बरसों, तब खाक के पर्दे से इंसान निकलते हैं. सामईन इकराम, आज की इस बज़्म अदब में आदाब कबूल कीजिए अपनी मेज़बान शाइस्ता जाहिद का. आज आपकी खिदमत में पेश है दास्तान कलमकार तिलस्म लम्ही के सुल्तान धनपत राय उर्फ नवाब राय उर्फ मुंशी प्रेमचंद की दास्तान. तो ख़वातीनो हज़रात, अपनी समाअतों को इस बज़्म अदब की तरफ मुतवज्जो फरमाएं, क्योंकि आज जिक्र होगा हकीकत की कोख से जन्म लेने वाले उस रूहानी मुजस्सिम का, जिसने मुफलिसी और तंगदस्ती के माहौल में आंखें तो खोली, लेकिन अपने आसपास के माहौल से मायूस न हुआ. उस माहौल में गुजर बसर करने वालों को अमर कर दिया उसने अपनी कलम की स्याही से. सामईन, आज की इस दास्तान में न तो किसी सुलेमानी चिलमन से कोई परी नमूदार होगी और न ही किसी जादुई चिराग से कोई जिन्न बाहर आएगा. आज जिक्र होगा जमीनी हकीकत पर उस मुसन्निफ का, जिसके अफसाने हैं तो हकीकी वाकयात और सच्ची मालूमात पर मबनी, मगर उनमें रस्म रिवाज, अय्यारी वगैरह वगैरह सब कुछ मौजूद है. तो चलिए, दास्तान गोई की मुकद्दस रिवायत के मुताबिक आज हम महफिल अदब के औराक में बंधी पहली और पेचीदा गिरह को खोलने जा रहे हैं, जिसमें गुर्बत और मुफलिसी की मिट्टी से कलम का एक ऐसा दरवेश सिफत मुसन्निफ पैदा हुआ, जिसने माफौकुल फितरत दास्तानों के दावों और ख्याली शहजादों के बुतों को तोड़ डाला और अदब के मुकद्दस ताज को देकानों और जमाने के ठुकराए हुए मुफलिस तबके के सर पर ला सजाया. तसव्वुर कीजिए उत्तर प्रदेश के बनारस के गुमनाम से गांव लम्ही के बेहद सादगी से जिंदगी गुजारने वाले एक मामूली किसान मुंशी अजायब लाल के बारे में, जिनके घर 31 जुलाई सन 1880 की उस धुंधली सुबह एक मासूम की किलकारियां गूंजी और तकदीर ने उस गरीब का नाम भी दिया तो धनपत राय. सामईन, मुफलिसी से घबरा के कभी मिर्जा गालिब ने भी ये शेर कहा था, कैदे हयात बंदो गम, असल में दोनों एक हैं. मौत से पहले आदमी गम से निजात पाए क्यों. गम के पहाड़ टूटे तो महज 8 साल की उम्र में माँ आनंदी देवी गुजर गईं और वालिद ने दूसरी शादी कर ली. मासूम बचपन और सौतेली माँ की ज्यादतियाँ. उफ, जब दहकानों से गुजारा न हुआ तो वालिद ने महज 20 रुपये पगार पर डाकखाने में मुंशी की नौकरी कर ली. तन्हाई और तंगदस्ती के इस दौर में धनपत राय अक्सर बनारस की एक दुकान पर जाकर बैठ जाया करते थे, जहाँ पर उर्दू की किताबों का अंबार लगा रहता था. यहीं पर धनपत राय ने सैकड़ों किताबें बैठकर पढ़ डाली और इस अमल ने उनके अंदर के मुसन्निफ को दस्तक दे डाली. साथ ही एक मदरसे के मौलवी से उर्दू और फारसी भी सीख ली. गौर और फिक्र से सुनिए मेरे मुअज़्ज़िज़ सामईन, क्योंकि अब खुलने जा रही है दूसरी गिरह. कहते हैं 1898 से 1905 का दौर था. धनपत राय के लिए ये बेहद नाजुक और जद्दोजहद से भरा रहा. जेब खाली थी. भूख और तंग दस्ती से मजबूर होकर एक दिन धनपत राय बनारस के एक कुतुब फरोश के पास महज 5 रुपये की खातिर अपनी वो किताबें बेचने गए जिनसे उन्हें बेहद लगाव था. यहीं पर उनकी मुलाकात एक स्कूल के हेडमास्टर से हुई और 18 रुपये माह पर उन्हें सरकारी नौकरी बतौर टीचर मिल गई. सामईन, 1906 में शिवरानी देवी नाम की एक बाल विधवा से बेहद सादगी से उन्होंने शादी की और ऐसे मुश्किल हालात में भी दहेज लेने से साफ इनकार कर दिया. तो ये था आला किरदार धनपत राय का. सामईन, वक्त और उम्र के साथ साथ धनपत राय उर्फ प्रेमचंद के किरदार भी अलग अलग शक्लें इख्तियार करने लगे. ये 1916 से 1920 के दरमियान की बात है. प्रेमचंद का तबादला गोरखपुर के नॉर्मल स्कूल में हुआ तो वो अक्सर सरकारी क्वार्टर के बाहर आसपास के बच्चों के साथ बच्चा बन जाते और उनके साथ गुल्ली डंडा खेलते थे. इसी गोरखपुर के उनके घर के पीछे मुबारक खान शहीद ईदगाह को देखकर ही उन्होंने अपनी कहानी ईदगाह जैसे शाहकार और उसके किरदार हामिद को तराशा. हजरात, आइए अब खोलते हैं दास्तान की तीसरी गिरह.
یہ نوجوان دھنپت رائے کا اردو ادب کی دہلیز پر پاؤں جمانے کی کوششوں کا دور تھا۔ اپنے طلسمی قلم کے لیے انہوں نے خود کو نواب رائے کے نام سے مخاطب کیا اور مزدوروں اور دہقانوں کے حالات، مجبوری اور بے بسی کو ان کی قلم نے بڑی بے باکی سے بیان کرنا شروع کیا۔ لیکن حضور وہ کہتے ہیں نا، سچ کی راہ پر چلنے والوں کی راہوں میں آزمائشوں کے بے شمار کانٹے ہوتے ہیں۔ اب ذکر کرتے ہیں سن 1908 کا، جب نواب رائے کا پہلا افسانوی مجموعہ سوز وطن شائع ہوا تو برطانیہ حکومت کے ایوانوں میں مانو زلزلہ سا آ گیا۔ ان کی اس مجموعے میں حب الوطنی کی ایک ایسی آتش چھپی تھی جسے انگریزی حکومت برداشت نہ کر سکی، اور نواب رائے کو باغی قرار دے کر سوز وطن کی ہزاروں کاپیوں کو کلکٹر نے ضبط کر لیا اور بھرے بازار میں آتش زدہ کر دیا گیا۔ اب حضور حکومت نے اس زیادتی کے بعد یہ سمجھا کہ انہوں نے ایک باغی قلمکار کی قلم کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے خاموش کر دیا، لیکن یہ ان کی سراسر بھول تھی، کیونکہ جب ایک گرہ بند ہوتی ہے تو ابھی تو دوسری گرہ کھلتی ہے۔ ان کی اس زیادتی نے نواب رائے کو تو خاموش کر دیا، لیکن پریم چند کو نئی زندگی بخش دی۔ اس دور میں زمانہ میگزین کے ایڈیٹر منشی دیا نارائن نگم نے، جو کہ ان کے خیر خواہوں میں سے تھے، انہیں تجویز کیا کہ وہ پریم چند کے نام سے لکھیں، اور پھر اس طرح لمحی کا وہ گمنام دھنپت رائے سوز وطن کے نواب رائے سے پریم چند بن گیا۔ تو داستان کی اگلی گرہ کھلنے والی ہے، دل تھام کے سنیے سامعین کہ آگے کیا ہوا۔ آئیے اب آپ کو یاد کراتے ہیں سن 1921 کا وہ زمانہ جب مہاتما گاندھی نے انگریزی حکومت کی ناک میں دم کر رکھا تھا، اور انہوں نے تمام اہل وطن سے اپیل کی تھی کہ وہ لوگ سرکاری نوکری سے دستبردار ہو جائیں۔ یہ فروری 1921 کے اسہیوگ آندولن یعنی کہ تحریک ترک موالات کی ایک کڑی تھی۔ پریم چند اس وقت محکمہ تعلیم میں ڈپٹی سب انسپکٹر تھے۔ گھر میں دو چھوٹے بچے، بیمار بیوی اور خراب حالات کے باوجود انہوں نے گاندھی جی کی اپیل سے متاثر ہو کر فوراً سرکاری نوکری سے استعفیٰ دے دیا۔ گھر میں چولہا جلنا دوبھر ہو گیا، لیکن منشی پریم چند کے سینے میں تو حب الوطنی کی چنگاریاں بھڑک کے شعلہ بن چکی تھیں۔ دراصل پریم چند نے مشکل حالات دیکھے نہیں تھے بلکہ خود جیے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ آج بھی ان کے افسانے صرف پڑھے نہیں جاتے، زندہ حقیقت کی طرح ہمارے آس پاس دیکھے جا سکتے ہیں، محسوس کیے جا سکتے ہیں۔ فیض احمد فیض کا ایک بے حد مشہور شعر جیسے منشی پریم چند کی زندگی کی عکاسی کے لیے ہی لکھا گیا ہے۔ متائے لوح و قلم چھن گئی تو کیا غم ہے، کہ خون دل میں ڈبا لی ہیں انگلیاں میں نے۔ سامعین، وہ داستان ہی کیا جہاں ہر وقفے پر ایک نئی رسم، نئی بزم، نیا طلسم اور نئی عیاری سے سامنا نہ ہو۔ تو آئیے اب اگلی گرہ میں اس ادیب کے افسانوی کرداروں سے آپ کی ملاقات کراتے ہیں۔ تو داستان گوئی کے اس حصے میں ہم آپ کی ملاقات کرائیں گے ان کی داستانوں کی کچھ کرداروں سے۔ تو صاحبان، آئیے آپ کی ملاقات کراتے ہیں افسانہ کفن کے بے باک، نکمے، ڈھیٹ، بے بس اور عیار گھیسو اور مادھو سے۔ آپ کو یاد تو ہوں گے نا؟ آئیے افسانہ کفن کے ان کرداروں سے ملتے ہیں۔ اپنی گھر والی کی فوت ہونے پر چندے میں ملے کفن کے پیسوں کو بھی نشے میں اڑانے والا گھیسو کہتا ہے، کفن لگانے سے کیا ملتا، آخر میں جل ہی تو جاتا۔ یہ جو مرنے والی نے ہمیں پوری کچوری کھلائی ہے، اس کا پنیہ اسے جنت میں ضرور ملے گا۔ ہاں بیٹا، وہ بہت اچھی تھی، مرنے پر بھی ہمیں صلح کروا گئی۔ یہ دنیا بڑی عجیب ہے۔ سامعین، آئیے اب آپ کی ملاقات کراتے ہیں پریم چند کے شاہکار ناول گودان کی دھنیا سے۔ ہوری کی موت کا وقت ان قریب ہے۔ غربت کا یہ عالم ہے کہ گھر میں ایک تھیلا بھی نہیں ہے، لیکن پنڈت جی کہتے ہیں گودان کرو ورنہ آتما بھٹکے گی۔ دھنیا اپنی پھٹی ہوئی ساڑی کے پلو کو کمر میں لپیٹ کر آنچل سے 3 آنے نکال کر پنڈت کے منہ پر مارتی ہے اور روتی ہوئی چلاتی ہے، مہاراج، گھر میں نہ گائے ہے نہ بچھیا، بس اب یہی 3 آنے ہیں، انہی کا گودان ہے، لے لو اور جان بخش دو۔ تم جیسوں کا پیٹ تو کسان کی موت سے بھی نہیں بھرتا۔ سامعین،
धनिया की शक्ल में प्रेमचंद ने समाज के घिसे पिटे आडंबरों और रीति रिवाजों में जकड़ी एक ऐसी औरत की तस्वीर खींची है जो गरीब है मगर उसकी हिम्मत और हौसले को सलाम है। कोई जमींदार या रस्मों के हवाले से मां लैटने वाला पंडित भी उसे पस्त न कर सका। धनिया कहती है, जब पानी सर से गुजर जाए तो डर कैसा। सामईन, अब तसव्वुर कीजिए एक ऐसे किसान की लाचारी और बेबसी का जो आपकी आंखें नम कर जाएगा। पूस की रात के किरदार हल्कू के दर्द और बेबसी का, उस कपकपाती ठंड को महसूस कीजिए जो एक किसान अपनी फसल को, अपने असासे को अपनी औलाद की तरह महफूज करने के लिए सब कुछ बर्दाश्त करता है, जी जान एक कर देता है, लेकिन वो हार जाता है हालात से। उस माहौल को महसूस कीजिए उस एक सर्द कपकपाती रात में जब अपने कुत्ते जबरा को गले से चिमटाए हल्कू बैठा है और उसकी बीवी रोते हुए आकर बताती है, हम बर्बाद हो गए, सब कुछ खत्म हो गया। लेकिन ये सुनकर हल्कू रोता नहीं है बल्कि एक ठंडी सांस भरकर कहता है, फसल बर्बाद हो गई तो क्या हुआ, कम से कम ठंड में इस खुले आसमान के नीचे रात को सोना तो नहीं पड़ेगा ना। यानी बेबसी को ही हल्कू ने राहत का दूसरा नाम दे दिया, अपने हालात से लड़ने का हथियार ढूंढ लिया था। दरअसल प्रेमचंद के ये किरदार जिंदा हैं। आज भी हमारे आसपास किसान, गरीबी, भूख, बेबसी हर दौर की वो कड़वी हकीकत है जिसे आप और हम नकार नहीं सकते। चलते फिरते आम जिंदगी में आपको घीसू, माधव, धनिया और हल्कू अलग अलग नामों और किरदारों से कभी भी कहीं भी मिल जाएंगे। मुंशी जी के किरदारों को आज के इस अहद हाजिर के मुआशरे में सरे बाजार खड़ा करके देखते हैं कि क्या वो मुंतकिल हो चुके हैं या आज भी हमारे और आपके दरमियान सांस ले रहे हैं। जरा तसव्वुर कीजिए उनके मशहूर और मारूफ नॉवेल सेवा सदन की सुमन का। सामईन, वो सुमन और उसके जैसी मजबूर खवातीन आज भी आपको मज़ामीन नौ के पर्दे पर या कारखाना तिजारत के उन ऐवानों में कहीं न कहीं मिल जाएगी जहां आज का बेरहम मुआशरा उसकी बेबसी का फायदा उठाकर उसकी इस्मत और उसके फन की बोली लगाता है। जो जहनी कश्मकश और जो कर्ब सुमन ने उस दौर में झेला था, उसी कर्ब से आज के समाज में भी कई सुमन गुजर रही हैं। बस अगर बदला है तो नाम और पैरहन भर। वो कर्ब आज भी लादवा है। और अब सामईन जरा तसव्वुर कीजिए मुंशी प्रेमचंद के नॉवेल रंग भूमि के उस गदागर सूरदास के बारे में, जिसके पास महज एक शिकस्ता अराजी का टुकड़ा है। वो नाबीना सूरदास अपनी उस अराजी के लिए पूरे निजाम हुकूमत से टकरा जाता है। वो कहता है, फतह वो नहीं जो अग़यार को मगलूब कर दे, फतह तो वो है जो अपने ईमान को शिकस्त ना होने दे। और सामईन, आखिरकार वो इसी माराए आराई में अपनी जान कुर्बान कर देता है। सामईन, आप सोच रहे होंगे कि आखिर आज वो नाबीना सूरदास कहाँ है? सामईन, है। आज वो सूरदास आपको शाहरारों के किनारे अपनी पुश्तैनी अराजी सरमायादारों के हाथों छीनते हुए देखने वाले उन मफलूकुल हाल दिकान की सूरत में मिलेगा। सूरदास की बेअमा जंग आज का हर वो शख्स लड़ रहा है जो साहिब इक़्तिदार के आगे सरबसजूद होने से इनकार कर देता है। सामईन इकराम, यकीनन हम और आप मुंशी जी की नॉवेल निर्मला की किरदार निर्मला को भला कैसे फरामोश कर सकते हैं। दहेज की लानत की वजह से जिसका अख्द उसकी उम्र से दुगने बुजुर्ग मुंशी तोताराम से कर दिया जाता है, वही निर्मला सामईन जो घुट घुट के अपने ही शबाब के कफन में लिपट कर रहलत फरमा जाती है। जी हाँ, आज भी कोई न कोई निर्मला कहीं न कहीं निकाह के सुतूर पर अपनी उम्र, अपनी शक्ल सूरत और अपने वालिद की बिसात का सौदा करती हुई किसी अनचाहे असीर में घुट घुट कर जी रही है। दरअसल हम आज भी उसी समाज में जी रहे हैं जहाँ बेटी की विलादत पर वालिद की पेशानी पर शिकन मलाल आ जाती है। और अब जरा इस कसीरुल मज़ा मगर अश्कामेज अफसाने को याद कीजिए। बड़े भाई साहब, जी हाँ, वही बड़े भाई साहब जो शबो रोज कुतुब बीनी में गर्क रहते हैं और इम्तिहान में नाकाम हो जाते हैं, मगर तजर्बात की अजमत का ढिंडोरा पीटते रहते हैं। और उनका खुद भाई लहवो लाभ में मसरूफ रहकर भी अव्वल आ जाता है। बड़े भाई साहब फरमाते हैं, किताबी कीड़ा होना अलग शय है और मुआशरे के नफ्स को समझना जुदा बात है। सामईन, आज वो बड़े भाई साहब आपको हर उस दर्सगाह तिजारत के बाहर मिल जाएंगे जहां पर नौनिहालों के जहन पर आज फीसद नंबरों का बारे गरा मसल्लत कर दिया गया है। ये अंधी दौड़ें आज भी जारी हैं।
آج کے اس مسابقت کے دور میں اپنے لخت جگر کو ایک ایسی اندھی دوڑ میں دوڑا رہا ہے جہاں سندیں تو بہت کثیر مل رہی ہیں مگر اخلاقیت اور آگاہی کہیں پیچھے چھوٹ گئے ہیں۔ سچ تو یہ ہے سامعین، منشی پریم چند نے جو تحریر کیا وہ محض ایک صدی قبل کا گزرا ہوا کل نہیں تھا، وہ ہمارا اہل امروز بھی ہے اور آنے والا کل بھی۔ جب تک ہمارے معاشرے میں امیری اور غریبی کا بودھ رہے گا، جب تک جذبات کا سودا بازار مصر میں ہوتا رہے گا، پریم چند کا ایک ایک کردار زندہ جاوید رہے گا، ہماری چشم سے جھانکے گا، ہمارے ضمیر کو جھنجھوڑتا رہے گا، کچوٹتا رہے گا۔ تو چلیے سامعین، اب کرداروں کی دنیا سے باہر آتے ہیں، منشی پریم چند کی ایک اور جدوجہد کے بندھن میں بندھی کی رہ کھولتے ہیں جو اس خود غرض اور تجارتی دنیا اور ایک درویشانہ مزاج مصنف کے بیچ کی جنگ کی عکاسی کرتی ہے۔ پریم چند نے قوم کی آواز بلند کرنے کے لیے سن 1930 میں ادبی زریدہ ہنس نکالا، لیکن اس جنون شوق نے انہیں مالی مصاب کے ایک ایسے دلدل میں گرا دیا جہاں سے باہر نکلنا محال تھا۔ اس گرہ کو سلجھانے کی خاطر انہوں نے سینما نگری کا بھی رخ کیا، مگر وہاں کی نمائش اور سرمایہ داری ان کے صاف گو مزاج کو راس نہ آئی۔ عالی جہاں اب دل تھام کے بیٹھیے جناب، کیونکہ اس داستان قلمکار کی آخری گرہ کے بند کھلنے جا رہے ہیں جو زندگی اور موت کے درمیان کا سفر تمام کرے گی۔ بات 1936 کی ہے۔ لکھنؤ میں انجمن ترقی پسند مصنفین کی پہلی کل ہند کانفرنس ہوئی جہاں منشی پریم چند کو پہلا صدر منتخب کیا گیا۔ وہاں پر وہ بجلی کی طرح کوندھے اور پھر شیر کی طرح دہاڑے۔ ہمیں ادب کا معیار بدلنا ہوگا، اب ہمارا ادب مزدوروں کے ماتھے کے پسینے میں چمکے گا۔ مگر سامعین، افسوس، مسلسل بیماری اور مفلسی کی مار نے ان کی جسم و جان کو نہایت لافلاغر کر دیا تھا۔ 8 اکتوبر سن 1936 کی وہ ایک سرد صبح تھی جب اس عظیم قلمکار نے اس دنیا فانی میں اپنی آخری سانسیں لی اور زندگانی کی یہ فانی گرہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے کھل گئی۔ زمانہ بڑے شوق سے سن رہا تھا، ہم ہی سو گئے داستاں کہتے کہتے۔ تو سامعین محفل، یہ تھی داستان اس مقدس قلمکار کی جس کی زندگی کی ہر گرہ نے اس کے اندر ایک نئے کردار کو جنم دیا۔ زمانے کے حاکموں نے ان کی ادبی خدمات کے لیے یوں تو انہیں کوئی تمغہ نہیں دیا، لیکن عوام اور بنگال کے عظیم مصنف شرد چندر چٹوپادھیائے نے انہیں ناول سمراٹ کے لافانی تخت پر بٹھا دیا۔ ان کا جسم بھلے ہی خاک میں مل چکا ہے مگر ان کی لازوال تحریریں اور ان کا طلسم آج بھی ہمارے بیچ زندہ ہے۔ ان کے افسانے آج بھی ہر اس انسان کے دل پر حکومت کرتے ہیں جس کے سینے میں دھڑکتا ہوا ایک دل ہے اور زندہ ضمیر موجود ہے۔ پریم چند کا ایک افسانہ آج اس وقت بھی میرے ہاتھوں میں موجود ہے اور اس کے اوراق پلٹتے ہوئے مجھے گلزار کا ایک شعر بڑی شدت سے یاد آ رہا ہے۔ کتابوں سے کبھی گزرو تو یوں کردار ملتے ہیں، گئے وقتوں کی ڈیوڑی میں کھڑے کچھ یار ملتے ہیں، جسے ہم دل کا ویرانہ سمجھ کر چھوڑ آئے تھے، وہاں اجڑے ہوئے شہروں کے کچھ آثار ملتے ہیں، کچھ آثار ملتے ہیں۔